अस्सलाम वालेकुम, मेरे यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। वो बहुत भोली सी थी, हमारे घर काम करने आती थी। यूँ कह के वो नौकरानी थी हमारी। नाइला और उसकी माँ हमारे घर झाड़ू पोछा करने आती थी। नाइला एमबीए कर रही थी। पढ़ाई से फ्री होकर घर के सारे काम करती थी। बहुत प्यारी सी थी। वो बाहिजाब बापर्दा लड़की थी। मुझे इसकी एक अदा बहुत अच्छी लगती थी। नमाज कभी नहीं छोड़ती थी। मैंने इसे कई बार नमाज पढ़ते हुए देखा था। बहुत प्यारी लगती थी, बस हालात के आगे मजबूर थी। हमारा बहुत बड़ा बिजनेस है, अल्लाह ने हमें बहुत दौलत दी है। बाबा बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, लाखों नहीं करोड़ों की जायदाद के मालिक हैं हम। इसके बाबा नहीं थे, सिर्फ माँ बेटी थे और इनका कोई नहीं था। नाइला को पढ़ने का बहुत शौक था। माँ ने घरों में काम कर करके नाइला को इतनी तलीम दिलवाई थी। अब तलीम के खर्चात ज़्यादा थे, वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। पहले नाइला ने ट्यूशन सेंटर बनाया था, मगर कोई बच्चा आया ही नहीं पढ़ने के लिए। बस इसलिए माँ ने नाइला को भी वक्ती तौर के साथ काम पे लगा लिया था। नाइला का ख्वाब था पढ़ लिख कर कोई अच्छी सी जॉब मिल जाए। पहले नाइला की माँ हमारे काम करती थी, अब नाइला भी साथ आती थी। मैंने कभी इस पे ध्यान नहीं दिया था। वो मेरे कमरे में खाना चाय सब कुछ पहुँचाती थी। मेरे जूते पॉलिश करना, मैं उसे मना भी करता था, लेकिन वो कहती साहब जी कुछ नहीं होता। कभी कभी इसको 150 रुपये भी दे देता। एक दिन अम्मी से कह रही थी, बाजी मैंने कॉलेज की फ़ीस देनी है, मुझे इस महीने की तनख्वाह एडवांस दे दें। फिर अम्मी ने इसे तनख्वाह दी तो वो बहुत खुश थी। मैं सब देख रहा था। मैंने आवाज़ दी, नाइला बात सुनो। मेरे पास आई, जी साहब जी। मैंने 5000 रुपये से दिए। नाइला ये लो कॉलेज की फ़ीस, तनख्वाह अपने पास ही रख लो। पहले तो इसने इनकार किया, फिर मेरे इसरार करने पर पैसे ले लिए। वो हल्का सा मुस्कुराई, जैसे कुछ और मुस्कुरा रहा था। मैंने कभी इसको इस नज़र से नहीं देखा था। सच बताऊं तो मुझे इससे ना चाहते हुए भी प्यार हो गया था। मैं नाइला को अपनी हमसफ़र बनाना चाहता था, मगर ये सोचकर पीछे हट जाता कि मेरे वालिदैन कभी इसको अपनी बहू नहीं मानेंगे। मेरे अब्बू का इतना बड़ा बिजनेस और ये एक नौकरानी, कोई जोड़ नहीं था। बस यही सोचकर चुप हो जाता। फिर मेरे बाबा ने मेरी पंगनी अपने एक दोस्त की बेटी से कर दी। मैंने बहुत कोशिश की किसी तरह बाबा को बताऊं कि मैं नाइला को पसंद करता हूं, बस फिर हिम्मत ना हो पाती, कहीं बाबा मुझसे खफा ना हो जाए। बाबा के दोस्त की बेटी मॉडर्न और अमीर बाप की औलाद थी। हम दोनों दोस्त भी थे और अब हमारी मंगनी हो गई थी। तानिया मेरी मंगेतर थी। तानिया अपने पुराने कपड़े नाइला को देती, वो गुर्बत की मारी भीख मुस्कुरा कर ले लेती। बचा हुआ खाना वो घर भी ले जाती थी। मैं कभी म्यूज़िक सुन रहा होता तो मुझे कहती, साहब जी आप नमाज पढ़ा करें ना, आप क्यों गाने सुनते हैं। मैं मुस्कुरा कर कहता, नमाज पढ़ने के लिए तुम जो हो। खैर मैं म्यूज़िक बंद करके नमाज पढ़ने चला जाता। नाइला ने एमबीए भी पास कर लिया था। वो बहुत खुश थी, लेकिन फिर एक दिन हादसा कुछ यूँ गुजरा कि नाइला की अम्मी को हार्ट अटैक हुआ। वो दुनिया से चल बसी। नाइला तनहा रह गई। इसकी दुनिया उजड़ गई थी। अब इसका कोई नहीं था। दिल करता था हाथ थाम लूँ नाइला का। वो बहुत रोई थी। फिर मैं ये सोचकर इसे दिल से निकालने की कोशिश करने लगा कि मेरे वालिदैन इसे कभी कबूल नहीं करेंगे। मैंने अपनी दुनिया में खुश रहने लगा। वो माँ के गुजर जाने के बाद हमारे घर में ही रहने लगी। सारा दिन चुपचाप काम करती रहती, मेरे कमरे में आती, म्यूज़िक सुन रहा होता, खामोशी से मेरे जूते पॉलिश करती, खाना मेरे कमरे में पहुंचाती। मैं इसकी तरफ देखता भी ना था। फिर हमारे घर में एक दिन बात होने लगी कि नाइला गरीब है, बेसहारा है, इसकी शादी साथ वाले घर में एक नौकर लड़का है, इसके साथ करवा देंगे। मैंने सुना, इग्नोर कर दिया और बाहर चला गया। फिर अचानक मेरी मुलाकात इस लड़के से हुई जिससे नाइला की शादी हो रही थी। वो लड़का अनपढ़, जाहिल सा, बदअखलाक, 15,000 कमाने वाला था। ख़ानदान में वो इतना अच्छा ना था। मैं खामोश हो गया, कमरे में बैठा था। नाइला मेरे पास आई, खाना दिया, जाने लगी। मैंने इसे आवाज़ दी, नाइला। वो रुकी, जी साहब जी। मैंने इसके चेहरे की तरफ देखा। वो बहुत खूबसूरत थी, हिजाब किया हुआ था, बिल्कुल कोई शहजादी लग रही थी। मैंने प्यार से पूछा, नाइला इस लड़के से शादी पे तुम्हें कोई एतराज़ नहीं क्या। मेरा इतना कहना था कि वो मुस्कुराने लगी। फिर कुछ आंसू इसके प्यारे से रुखसार पे गिरने लगे। आंखें सूख हो गई। इसकी अम्मा कहती थी मेरी बेटी को कोई शहजादा लेने आएगा, लेकिन अम्मा बस ख्वाब देखती थी। ज़िंदगी बहुत अजीब है।
نہ چاہتے ہوئے بھی سب کچھ چھین لیتی ہے، پھر درد دیتی ہے اور رونے بھی نہیں دیتی۔ مغرب کی نماز کا ٹائم ہو گیا۔ صاحب جی میں نماز پڑھ لوں، اتنا کہہ کر وہ چلی گئی۔ مجھے عجیب سی بے چینی ہونے لگی۔ اتنی خوبصورت، پڑھی لکھی، سمجھدار، باپردہ، نمازی، اتنی اچھی لڑکی صرف اس لیے کسی جاہل کے ساتھ بیاہی جا رہی ہے کہ وہ غریب ہے۔ نہ جانے کیوں میرا دل اس کے لیے پھر سے دھڑکنے لگا، عجیب سا احساس ہونے لگا۔ کچھ دن ایسے ہی گزر گئے۔ پھر ایک دن میں اچانک گھر آیا تو اس دن نائلہ کا نکاح تھا۔ اس نوکر سے نکاح کا وقت بھی ہو چکا تھا۔ تانیہ بھی آئی ہوئی تھی۔ میں تانیہ کے ساتھ باتیں کر رہا تھا۔ میرا دل تڑپنے لگا۔ بار بار نائلہ کا چہرہ میرے سامنے آنے لگا۔ وہ پیاری سی لڑکی بھلا کیوں قربان کی جائے؟ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا وہ کسی اور کی ہو۔ میرا دل تڑپ رہا تھا۔ وہ قبول ہے کہنے لگی تھی کہ میں نے کچھ سوچے سمجھے بنا ہی نائلہ کا ہاتھ تھام لیا۔ سب میری طرف دیکھنے لگے۔ میں نے نائلہ کے سامنے بیٹھ کر کہا، نائلہ تم پڑھی لکھی ہو، سمجھدار ہو، باحیا ہو۔ میں نہیں چاہتا تم جہنم میں زندگی گزارو۔ میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ سب میری طرف حیرانگی سے دیکھنے لگے۔ میرے امی ابو اور نائلہ حیران تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ تانیہ بھی پاس ہی کھڑی تھی۔ تانیہ کچھ کہنے لگی، میں نے اسے چپ کروا دیا۔ تانیہ سے معذرت کر کے میں نے وہ منگنی اسی وقت ہی ختم کر دی۔ تانیہ اسی وقت چپ چاپ اپنے گھر چلی گئی۔ نائلہ کو شاید یقین نہ ہو رہا تھا۔ میں نے اپنے والدین کی طرف دیکھا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتا، میرے بابا نے میری طرف آئے اور آ کے مجھے سینے سے لگا کر کہا، مجھے فخر ہے تم پہ۔ میری ماں نے نائلہ کو سینے سے لگا لیا۔ میں آج بہت حیران تھا۔ میں اپنے والدین کے بارے میں ہمیشہ غلط سوچتا رہا، جبکہ میری خوشی کی خاطر وہ نائلہ کو اپنی بہو بنا کر خوش تھے۔ پھر میرے بابا نے میری شادی دھوم دھام سے نائلہ سے کرنے کا فیصلہ کیا۔ نائلہ بھی بہت خوش تھی۔ تانیہ کے والد میرے بابا کے بہت اچھے دوست تھے۔ پہلے تو انہوں نے اس رشتے کی مخالفت کی، مگر جب میں نے اور میرے بابا نے ان کے گھر جا کر معذرت کی تو وہ بھی راضی ہو گئے اور تانیہ کا رشتہ ایک اور اچھی جگہ طے کر دیا گیا۔ کچھ دن بعد میری شادی تھی۔ تانیہ اور اس کے گھر والے نے بھی شرکت کی۔ نائلہ کا میری زندگی میں آنا تھا کہ میری زندگی بدل گئی۔ مزاج چھوٹ گیا، نمازی بن گیا۔ میں نائلہ کا اور نائلہ میری ہو گئی۔ سب نے مجھے پاگل کہا تھا، لیکن میں نے نائلہ کا ہاتھ نہ چھوڑا۔ سب کچھ اچانک ہوا تھا، جیسے کوئی معجزہ ہو، خدا کا لکھا ہوا ہو کر رہنا تھا۔ نائلہ کے بنا تو اب میں سانس بھی نہیں لیتا تھا۔ اب میں نائلہ کو جوتے پالش نہیں کرنے دیتا، اسے سینے سے لگا کر رکھتا ہوں۔ میرا بہت سارا خیال رکھتی ہے۔ اللہ پاک نے ایک بیٹی دی ہے۔ آج نائلہ کی برتھ ڈے ہے۔ وہ سامنے بیٹھی بیٹی کو کھانا کھلا رہی ہے۔ اسے لگتا ہے ہر سال کی طرح میں بھول گیا ہوں کہ اس کی برتھ ڈے ہے، لیکن آج کچھ اسپیشل ہے۔ عمرے کے ٹکٹ لے کر آیا ہوں۔ نائلہ میری زندگی ہے۔ میں خواب میں بھی نہ سوچا تھا نائلہ میری ہم سفر بن جائے گی اور میری زندگی جنت ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کا ہر فیصلہ ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے۔ اگر آپ کو میری سٹوری اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔